अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर आफियत होंगे, अल्लाह शाद आबाद रखे। व्यूअर्स, आज की वीडियो फिर मेरे कुछ व्यूअर्स के रिक्वेस्ट पर है और उन्होंने ये रिक्वेस्ट की है कि डॉक्टर साहब, औरतों में एक मसला आता है कि जिसमें वजाइना में ड्राइनेस आ जाती है, तो इस पर हमें कुछ बताएं, क्योंकि ये एक ऐसा मसला होता है कि जिसकी वजह से औरत इंतहाई तकलीफ में होती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको वेजाइनल ड्राइनेस की कॉजेज़ भी बताऊंगा, साथ में इसकी जो अलामात होती हैं वो भी बताऊंगा, और होम्योपैथिक के मायाज़मेटिक रेमेडीज़ का रोल भी मैं इसमें आपको बताऊंगा। साथ में आखिर में मैं आपको इसके बारे में एक ऐसी बेहतरीन टिप भी बताऊंगा, क्योंकि इन औरतों की इज़्दिवाजी ज़िंदगी एक बहुत डरावना सा ख्वाब बन जाता है, क्योंकि उससे उनको कुछ मसाइल का सामना करना पड़ता है जो आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो अगर वो टिप वो इस्तेमाल करती हैं तो उससे उनको ये मसाइल देखने नहीं पड़ेंगे। इस पर बात करेंगे व्यूअर्स, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मेडिकल रिलेटेड वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहे। व्यूअर्स, वेजाइना ड्राइनेस ये क्यों होता है, यानी अंदाम नहाने का खुश्क हो जाना। बेसिकली जो नॉर्मल फिनोमिना है वो तो यही है कि वेजाइनल के जो वॉल्स होते हैं वो एस्ट्रोजन की वजह से लुब्रिकेट रहते हैं, यानी उनमें एक मखसूस नमी होती है जो कि औरत को किस्म किस्म के इन्फेक्शन से भी बचाती है, और साथ में जो औलाद पैदा करने के लिए एक अज़दवाजी ताल्लुक होता है उसको भी सहल बनाता है, क्योंकि अगर वहाँ ये नमी नहीं होगी तो उसकी वजह से रगड़ से औरत को हर बार कट्स लगेंगे और उन कट्स में बार बार इन्फेक्शंस होंगी और औरत की जो लाइफ है वो इंतहाई मिजरेबल हो जाएगी। तो अब व्यूअर हम देखते हैं कि वो क्या ऐसी वजूहात हैं कि जिसकी वजह से औरत को वेजाइनल ड्राइनेस हो जाती है। ज्यादातर ये उन औरतों में होता है कि जिनको मेनोपाज यानी सन्यासन हो जाए, उनका हेज रुक जाए, उनके हार्मोन लेवल डाउन हो जाए, और स्पेशली इसमें जो पॉइंट आता है वेजाइनल ड्राइनेस में वो है एस्ट्रोजन लेवल्स का नीचे आ जाना। तो ये उन औरतों में तो डेफिनेटली होता है कि जिनको मेनोपाज हो जाता है, लेकिन किसी और औरत को भी ये मसला हो सकता है अगर उसको कोई ऐसी बीमारी है, कोई ऐसी मेडिकेशन ली है, कोई और ऐसा उसके साथ मिसहैप हुआ है, या अल्लाह ना करे कैंसर हुआ है, उसे केमोथेरेपी हो रही है, या ट्यूबरकुलोसिस हुआ है उसकी वजह से अद्वियात ले रही है जो 8-9 महीने तक चलती हैं कन्वेंशनल मेडिसिन में। तो ये भी मुख्तलिफ फैक्टर्स हैं कि जिसकी वजह से एस्ट्रोजन लेवल गिर सकती हैं, और जब एस्ट्रोजन लेवल गिर जाती हैं तो औरत की वेजाइनल ड्राइनेस हो जाती है। इसमें जो अलामात हैं वो इंतहाई सादा से हैं कि इन औरतों को वेजाइनल खुश्की सी होती है, उन्हें खुद भी महसूस होती है कि खुश्की है, उसमें जलन भी हो सकती है, उसमें इरिटेशन भी हो सकती है, यानी खारिश टाइप की ये मसले भी हो सकते हैं। इसके अलावा अगर जमा की वजह से उसमें कट पड़ जाएं तो उसमें और इन्फेक्शन भी हो सकती हैं। इसके अलावा इन औरतों का जो जमा होता है वो भी इंतहाई तकलीफ दे यानी पेनफुल इंटरकोर्स होता है। तो ये बाज़ ऐसी अलामात हैं कि जो हमें दिखने को मिलती हैं। व्यूअर, जैसे मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ कि आपको कोई भी मसला हो तो अपने करीबी होम्योपैथिक डॉक्टर से मिलें, ताकि वो आपको बिलमिसल अद्वियात बता सके। यहाँ मैं आप लोगों से अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंसेस शेयर करूँगा कि हम क्या करते हैं ऐसे अगर मेनोपाज की वजह से उनके एस्ट्रोजन लेवल डाउन हो गए हैं, या किसी और वजह से डाउन हो गए हैं और उनको वेजाइनल ड्राइनेस है यानी अंदाम नहानी में खुश्की है, तो ऐसे में हम पहले मरीज़ा का मायाज़म मालूम करते हैं, मायाज़मेटिक रेमेडी देकर
پھر ہم اس کی علامتی ادویات کی طرف آتے ہیں، جس میں ہمارے پاس کافی ساری ادویات ہیں، جن میں ٹاپ آف دی موسٹ میڈیسن اگر ہم میازم کے روح سے دیکھیں کہ اگر ان کا میازم سائیکوسس آ رہا ہے تو ہم اس میں میڈرونیم اور توجا پر جاتے ہیں مزاج کو دیکھ کر، اگر سفلس کا میازم ہے تو ہم سیفیلینیم اور مرکسال پہ جاتے ہیں، اگر سورا کا میازم ہے تو ہم ادھر سلفر سورائنم ان گروپس میں جاتے ہیں، ٹیوبرکلر میازم میں بھی سورائنم ہے، ٹیوبرکولونیم ہے، ساتھ میں بیسیلینیم ہے، اگر اس کا کینسر میازم نکلتا ہے تو اس میں ہم کارسینوسم پر جاتے ہیں۔ تو یہ تو میازمیٹک ریمیڈیز ہوئی جو علامتی بہت زیادہ یوز ہونے والی میڈیسنز ہیں۔ اس میں ٹاپ آف دی موسٹ میڈیسن جو ہے اس کو سیپیا کہتے ہیں۔ سیپیا کی مریضہ دبلی پتلی ہوتی ہے، اس کے علاوہ یہ غمگین قسم کی عورتیں ہوتی ہیں، اور ساتھ میں ان کا جو انٹرکورس ہوتا ہے وہ انتہائی پینفل ہوتا ہے، کیونکہ خشکی اتنی زیادہ ہو چکی ہوتی ہے کہ اس میں انٹرکورس کی وجہ سے سیویئر درد ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ان عورتوں کو رحم کا ایسا احساس ہوتا ہے کہ ہمارا رحم نیچے کی طرف ڈھلک رہا ہے، یعنی ہمارے جسم سے وہ نکل جائے گا، بیئرنگ ڈاؤن سینسیشن جسے کہتے ہیں، تو یہ بھی ان عورتوں کو ہوتا ہے۔ تو ایسی حالت میں سیپیا 30 طاقت میں 2 قطرے صبح دوپہر شام اگر ایسی مریضہ کی زبان پر آپ ڈالیں گے تو ان کا یہ مسئلہ بہت حد تک ٹھیک ہو جائے گا۔ دوسری میڈیسن جو اس میں آتی ہے وہ آتی ہے لائکوپوڈیم۔ لائکوپوڈیم میں ان عورتوں کو معدے اور پیٹ میں گیس کی شکایت بھی ہوتی ہے، ساتھ میں ان میں اعتماد کی کمی بھی ہوتی ہے، اور ان کے جو ویجائنا میں ایک عجیب قسم کی جلن کا احساس ہوتا ہے، خواہ وہ انٹرکورس کرتی ہیں یا نہیں کرتی، لیکن ان کے ویجائنا میں ایک جلن سی محسوس ہوتی ہے۔ تو جو یہ جلن محسوس ہوتی ہے اور یہ علامات آپ کو نظر آئیں تو ایسے میں لائکوپوڈیم 30 طاقت میں 2 قطرے صبح دوپہر شام اگر آپ دیں گے تو اس سے بھی مریضہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گی۔ ویور پھر ایسی خواتین آ جاتی ہیں جو بہت گھمنڈی خواتین ہوتی ہیں، یعنی ان میں ایک عجیب سا تکبر ہوتا ہے، خود کو کچھ سمجھتی ہیں اور اس کو کیڑے مکوڑوں کی طرح نظر آتے ہیں، یعنی اس کے مزاج میں ایک غرور کا عنصر ہوتا ہے، اور یہ جامہ کی شوقین عورتیں ہوتی ہیں، یعنی انہیں جامہ کے لیے دل کرتا ہے، لیکن ان کی ویجائنل ڈرائنس اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ جامہ میں ان کو کافی تکلیف کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو ان علامات پر اگر آپ پلاٹینا 200 طاقت میں 2 قطرے روزانہ رات کو سوتے وقت دیں گے تو ان کے جو مزاج میں جو برائیاں ہیں، یعنی تکبر اور اس طرح، یہ بھی ختم ہوگی، اور ساتھ ساتھ میں اس کی جو ویجائنل ڈرائنس ہے اس میں بھی کافی حد تک کمی بھی دیکھنے کو ملے گی، اور اس کی جو سیکشول ڈیزائرز ہیں وہ بھی اعتدال پر آ جائیں گی۔ پھر ویور ایسی عورتیں جن کا ویجائنل ڈرائنس ہو اور ساتھ میں ان کا جو انٹرکورس ہو وہ پینفل بھی ہو، لیکن جب وہ جامہ ختم کرتی ہیں تو وہاں سے بلیڈنگ بھی سٹارٹ ہو جائے، یعنی اتنے ان میں اسکریچز پڑ جائیں یا ویجائنل وال رپچر ہو جائے اور اس سے بلیڈنگ سٹارٹ ہو جائے، تو ایسے میں ارجنٹم نائٹریٹکم 30 طاقت میں 2 قطرے 3 ٹائم اگر آپ دیں گے تو ویجائنل ڈرائنس بھی ٹھیک ہوگی اور جو زخم بن گئے ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جو ہماری 5th گولڈن میڈیسن آتی ہے وہ ہے نیٹرم میور۔ نیٹرم میور کے مریض غصے والے ہوتے ہیں، یہ نمک کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، ان کی ویجائنل ڈرائنس ہوتی ہے، ان کے ویجائنا میں ایک سورنس یعنی جسے انفلیمیشن کہتے ہیں، انفلیمیشن بھی ہوتی ہے، اور ساتھ میں اس میں خشکی بھی ہوتی ہے، اور اس میں ایک عجیب قسم کی ایریٹیشن بھی ہوتی ہے، یعنی خارش ٹائپ کی۔ تو ایسے علامات پہ نیٹرم میور 30 طاقت میں 2 قطرے صبح دوپہر شام اگر آپ دیں گے تو مریضہ بہت جلد اس تکالیف سے نکل آئے گی۔ اب ویور جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں آپ کو ایک ایسی ٹپ بتاؤں گا جو مینوپازل لیڈیز ہیں جن کو ہیز رک گیا ہے اور ان کے ویجائنا میں بہت سخت مطلب خشکی پائی جاتی ہے، اور ادھر ہسبینڈ کے ڈیمانڈ بھی ہوتا ہے کہ بھئی انٹرکورس ہونا چاہیے، یعنی جمع کرنا چاہیے، تو ایسی عورتیں پھر کیا کریں، کیونکہ ان کے لیے تو یہ ایک بہت تکلیف دہ سا پروسیس بن جاتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ یہ کریں کہ مارکیٹ سے کسی اچھی برانڈ کی پیٹرولیم جیلی لے لیں، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ہومیوپیتھی کی ایک میڈیسن ہے، اس کو کیلنڈولا
क्यों कहते हैं। तो अगर बड़ा जार है तो उसके लिए आप ये करें कि उसमें 15 ml कैलेंडोला मदर टिंचर डाल लें और उसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। और हर बार जमा करने से पहले ये या तो खावंद अपने उजू पर लगाए ताकि औरत को लुब्रिकेशन भी मिले, और साथ में अगर प्रीवियसली उसमें कोई कट्स लगे हुए हैं, कोई उधर जख्म है, सोरनेस है, इन्फ्लेमेशन है, तो वो भी ठीक होगी। और उस इंटरकोर्स से जिसमें इन्होंने ये चीज़ अप्लाई की होती है, औरत विजाइना में भी लगा सकती है, मर्द अपने उजू पर भी लगा सकता है, तो उनका जो इंटरकोर्स होगा वो भी ठीक होगा और उसकी वजह से कोई प्रॉब्लम्स भी नहीं होगी। तो ये था वो टिप जिससे को इस्तेमाल से औरतों को, क्योंकि मार्केट में जो एस्ट्रोजन की क्रीमें मिलती हैं वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी हैं और उसके साइड इफ़ेक्ट प्रोफाइल भी बहुत ज़्यादा है। तो पेट्रोलियम जेली और साथ में कैलेंडोला क्यू नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, इससे औरतों को कोई मसला भी नहीं होता और उल्टा उनको इससे फ़ायदा ही मिलता है और उनका जो जमा है वो भी रिलैक्स होकर गुजर जाता है। तो व्यूअर्स, ये था आज का हमारा टॉपिक और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें और फ्रेंड एंड फैमिली मेंबर्स के साथ इसको शेयर कर दें। मिलते हैं किसी ऐसी ही अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।